अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 11 जनवरी 2023 है और आज दिन है बुध का। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है क्या परवेज इलाही का धड़न तख्ता होने जा रहा है। परवेज इलाही ने कप्तान को किस तरह से बंद गली में दाखिल कर दिया है। इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट की जानब से क्या बड़ा ऐलान किया गया है, क्या गेम कप्तान के हाथ से निकल चुकी है, खान सरकार और काफ लीग की दौड़ें लग चुकी हैं, हंगामी इजलास शुरू हो चुके हैं। इस हवाले से भी हमने बात करनी है। तो सबसे पहले जी परवेज इलाही ने जी कप्तान को रुस्वा करवा दिया, इसमें कोई शक नहीं। हम हमेशा इस जुल्म और ज्यादती के खिलाफ बोलते हैं, फिर वो चाहे किसी के साथ भी हो, चाहे इमरान खान के साथ हो, चाहे किसी हुकूमती मेंबर के साथ हो। मैंने तो वीडियो उस वक्त भी की थी जब खबर आई थी कि आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने शहबाज शरीफ को थप्पड़ मारे हैं। तो मैंने कहा था कि आर्मी चीफ होता कौन है कि मेरे वजीर आजम पाकिस्तान के एक जमहूरी वजीर आजम को चपेड़े मारे। तो हम तो हक और सच के लिए जनाब बोलते हैं, लेकिन इस परवेज इलाही की लालच ने, इक्तदार के नशे ने इमरान खान को बंद गली में दाखिल कर दिया है कि जब आज से तकरीबन आप कह सकते हैं कि 15 दिन पहले अदालत ने टाइम दिया था कि एतमाद का वोट ले लें 11 जनवरी से पहले क्यों नहीं लिया गया। और आज अदालत के अंदर पीटीआई और काफ लीग रुस्वा हुई है। मुझे नहीं पता आप टीवी पर और आपको वीलॉगर क्या क्या खबरें दे रहे हैं, किस तरह से रिपोर्ट कर रहे हैं। मेरे मुताबिक तो आज पीटीआई और काफ लीग लाहौर हाई कोर्ट के अंदर रुस्वा हुई है। और फिर राना सनाउल्लाह जो बढ़के लगा रहा है वो बड़ी शर्मनाक है, वो भी आपके सामने रखनी है। लेकिन उससे पहले शहबाज शरीफ के वो कारनामे जो इस सबसे ज्यादा शर्मनाक है वो जरा सुन लीजिए। कल हमने झोली फैलाई, इतनी शर्म आई, पूरी दुनिया के सामने हमने अपने आप को नंगा किया। हमने कहा खुदा के लिए हम लुट चुके हैं, बर्बाद हो चुके हैं, हमारे पल्ले कख भी नहीं है, हमारा बेड़ा गर्क हो गया है, हम अपने लोगों को रोटी नहीं दे सकते, हम अपने लोगों को घर नहीं दे सकते, हमारे हाथ खड़े हैं। लिहाजा खुदा के लिए दुनिया हमारी मदद करे, भीख दे, कर्ज दे, इमदाद करे, ज़कात दे, फितराना दे, जो भी दे, हमारी मदद करे। दुनिया ने जी कुछ कर्ज दिया, काफी हद तक कर्ज दिया और कुछ थोड़ी बहुत इमदाद भी की। ऐलानात हुए, कोई 11 अरब डॉलर के भी हुकूमत ने ऐलान किए, लेकिन इतलात है कि 9-9.5 अरब डॉलर का ऐलान हुआ, इमदाद प्लस कर्ज। अब एक मुल्क ने भीख मांगी जो कि डूब मरने का मुकाम होता है। गैरतमंद लोग तो 2-2 दिन रोटी नहीं खाते, लेकिन भीख नहीं मांगते किसी से। और फिर उन लोगों से जिनको आप सारा दिन, ये हमारे कुछ मौलवी हजरात उन मुमालिक को गालियां भी देते हैं कि फलां गद्दार, फलां ये, फलां, और उनके खिलाफ फलां के सफीर को निकालो। अब वो सारे अपने बिलों के अंदर हैं, उन्होंने इस इमदाद भी किया। लेकिन हुआ क्या है, इश्तिहार चलाए जा रहे हैं, बेशर्मी की इंतहा देखिए। सफारती तन्हाई से अक़वामे आलम के एतमाद की बहाली तक, वजीर आजम पाकिस्तान की क़यादत में इत्तेहादी हुकूमत की कामयाब खारजा पॉलिसी, आलमी बरादरी की जानब से सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए माली वसाइल की फराहमी, अल्हम्दुलिल्लाह 9 अरब डॉलर से जायद इमदाद। और फिर एक पूरी लिस्ट बनी हुई है कि जिसमें वो मुल्कों के, ये सामने मेरे मोबाइल पे आप देख सकते हैं, पूरी लिस्ट बनी हुई है कि फलां मुल्क ने 1 अरब दिया है, फलां ने इतना दिया है, सऊदी अरब ने ये दिया है, बरतानिया ने ये दिया है, फ्रांस ने इतनी मदद की है, अजरबैजान ने $2 मिलियन हमारी मदद की है। तो बेशर्मों की इंतहा देखिए कि इस पर हमारे दोस्त इरशाद भट्टी साहब कहते हैं कल भीख मांगी और आज इश्तिहार छाप दिए। इन्हीं टोपी ड्रामों की वजह से हम प्रोफेशनल बेकारी बन चुके। इस सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के दौर में जब सबको पता चल चुका कि हमें भीख मिल चुकी, फिर इन इश्तिहारों मतलब गरीब आवाम का पैसा ज़ाया करने का क्या मतलब, ये मीडिया नवाजी या शोबाजी। तो ये जी एक तरफ तमाशा आपके सामने रख दिया। पंजाब के अंदर ज़रा लगने वाला तमाशा भी आपके सामने रख दूं कि आज बड़ी राना सनाउल्लाह ने बहुत बड़ी बढ़त मारी है जी, बहुत बड़ी बढ़त मारी है। राना सनाउल्लाह कहते हैं पंजाब हुकूमत लेकर ही इस्लामाबाद जाऊंगा।
وہ کہتے ہیں عدالت جلدی فیصلہ کرے تاکہ پنجاب کے اندر جو اقلیتی حکومت ہے، یعنی جن کے پاس ووٹ کم ہے، پی ٹی آئی کاف لیگ، اس کا خاتمہ ہو۔ اور وہ کہتے ہیں میں واپس نہیں جاؤں گا، جیسے وہ فلم ہے نا، پنجاب نہیں جاؤں گی، لندن نہیں جاؤں گی، رانا کہتا ہے میں اسلام آباد نہیں جاؤں گا جب تک پنجاب کے اندر حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ نہیں بنا دیتا۔ وہ کہتے ہیں وزیر اعلیٰ کو 20-22 دن ملے تھے، انہوں نے روزانہ اربوں روپے کی کرپشن کی، ساری توجہ ماسٹر پلان منظوری پر کی۔ عدالت کیس کا جلد فیصلہ دے تاکہ اقلیتی حکومت عوام پر مسلط نہ رہے۔ عمران خان ملک کی سیاست میں ایک ناسور ہے۔ عمران خان نے لوگوں کو بدتمیزی سکھائی۔ مجھے افسوس ہے میری گاڑی پر جوتے مارنے والوں کو کارکنوں نے خوب مارا۔ جوتے مارنے والا بیچارہ عمران خان کے ہاتھوں گمراہ ہوا تھا۔ تو رانا ثناء اللہ نے یہ بڑک مار دیا کہ میں حکومت تو لے کر ہی جاؤں گا۔ اور پھر جناب لاہور ہائی کورٹ کا بھی آج دن کو ہوا اجلاس، میں معذرت کے ساتھ جو ہے وہ لیٹ آپ کے سامنے آج حاضر ہوا ہوں، جو یہ ویلاگ ہے یہ سارا، کیونکہ یہاں آج لوڈ شیڈنگ بھی شروع ہو چکی ہے، موسم بھی کچھ ایسا ہی ہے، تو اس وجہ سے وہ چیزیں کافی ٹیکنیکل مسائل تھے۔ اچھا جی، اب جناب پی ٹی آئی اور کاف لیگ کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں، لٹرلی دوڑیں لگی ہوئی ہیں۔ پی ٹی آئی اور کاف لیگ نے پارلیمانی کمیٹی کا پارٹی کا آج اجلاس طلب کیا ہوا ہے، اور جب یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے تو اجلاس شروع ہے، کیونکہ عدالت کے اندر بہت بےزتی ہوئی ہے، بہت بےزتی ہوئی ہے، رسوا ہوئے ہیں، کیونکہ عدالت نے پوچھا وہ کیا بنا وہ جو اعتماد کا ووٹ لینا تھا، اور بیرسٹر علی ظفر کے پاس کوئی جواب نہیں تھا دینے کے لیے۔ اور وہاں پہ گورنر بلیگ الرحمان کا جو ہے وکیل، وہ تو بڑھ کے لگا رہا تھا کہ انہوں نے لیا نہیں، انہوں نے ووٹ نہیں لیا، اور پھر یہ آئیں بائیں شائیں کرتے رہے، اور پھر کہا کہ آپ جو ہے عدالت میرٹ پہ فیصلہ کر دے۔ اور عدالت نے کہا وزیر اعلیٰ کے پاس 24 گھنٹے 186 ارکان کی سپورٹ ہونی چاہیے، یعنی یہ نہیں کہ آپ جو ہیں آپ کے پاس بندے نہ ہوں اور آپ وزیر اعلیٰ بن کے بیٹھے رہیں۔ یہ لاہور ہائی کورٹ نے کہا، اور یہ نوبت ہی کیوں آئی کہ لاہور ہائی کورٹ اس طرح کے ریمارکس دیتی؟ پروف کرنا تھا، جب خان نے کہا تھا کہ 9 جنوری سے پہلے ہم نے لینا ہے، پھر 11 جنوری سے پہلے ہم نے اعتماد کا ووٹ لینا ہے، لیکن ڈٹے رہے نہیں لینا۔ عدالت کے اندر جائیں گے، قانونی نقطہ اٹھائیں گے، یعنی پرویز الہی اپنے ڈرامے کرتے رہے۔ خان نے یہ بھی کہہ دیا کہ ہم پرویز الہی کی کرپشن کی وجہ سے بدنام ہو رہے ہیں، ہماری پاپولیرٹی میں کمی آ رہی ہے، لیکن انہیں صرف اقتدار سے مطلب ہے، انہیں صرف یہ ہے کہ کس طرح سے ہم نے وہ اپنے لوگوں کو پیسے دینے ہیں، فنڈ دینے ہیں، اور اگلے الیکشن کے اندر ہم نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور کس طرح سے کچھ ووٹ لینے ہیں۔ تو یہ تو سارا ڈرامہ ہے، اور پھر اسٹیبلشمنٹ کا بھی شاید یہی ارادہ ہے کہ کسی صورت بھی اسمبلی نہیں ٹوٹنی چاہیے۔ لیکن مختصر میں آپ کو بتا دوں کہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر ہوا کیا۔ اچھا جی، لاہور ہائی کورٹ کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے وکیل بتا دیں کہ اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کتنا مناسب وقت درکار ہے۔ ہم ایک تاریخ مقرر کرتے تھے، انہوں نے کہا بتائیں نا کتنا مناسب وقت چاہیے۔ اس وقت آپ نے یہی کہا تھا نا کہ مناسب وقت نہیں ہے، 24 گھنٹے کا وقت دیا گیا ہے، تو لہٰذا وہ 24 بھی گزر گئے، اس کے بعد عدالت کے دیے گئے 10-15 دن بھی گزر گئے۔ اب بھی بتا دیں اب آپ کو کتنا وقت چاہیے، کتنا وقت آپ کو چاہیے، اور یعنی آپ چاہتے کیا ہیں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جسٹس عابد عزیز نے استفسار کیا کہ معاملہ حل نہیں ہوا، جس پر چودھری پرویز الہی کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ تمام مسائل عدالت میں حل ہوں گے، یعنی پارلیمنٹ کے اندر، اس کا مطلب حل نہیں ہوں گے، یعنی اعتماد کا ووٹ نہیں لیا جائے گا، جو یہاں پہ سب کچھ حل ہوگا۔ تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی جو ہے وہ اور کافی کمزور وکٹ پر تھی۔ عدالت نے پوچھا کہ اب کیا پوزیشن ہے، جس پر گورنر پنجاب بلیگ الرحمان کے وکیل نے کہا کہ عدالت نے انہیں کافی وقت دیا، ان کا نقطہ بھی یہی تھا کہ مناسب وقت نہیں دیا گیا، ان کے لیے عدالت نے اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے رستہ بھی کھلا رکھا تھا۔ جسٹس عابد عزیز شیخ نے ریمارکس دیا کہ گورنر وزیر اعلیٰ کو اعتماد کے ووٹ کا تو کہہ سکتا ہے، آخر میں اراکین نے ہی فیصلہ کرنا ہے کہ کون وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے۔ بیرسٹر علی ظفر بتا دیں اعتماد کا ووٹ کے لیے کتنا وقت مناسب ہو سکتا ہے، ہم ایک تاریخ مقرر کر دیتے ہیں۔ جسٹس عاصم حفیظ نے کہا کہ آپ کے پاس پورا وقت تھا، اتنے دن میں اعتماد کا ووٹ لے لیتے، جس پر بیرسٹر علی ظفر کا کہنا تھا کہ میں اس قانونی نقطے پر دلائل دوں گا۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ پرویز الہی تو ووٹ لے کر ہی وزیر اعلیٰ بنے ہیں، یعنی ووٹ لے کر ہی وزیر اعلیٰ بنے ہیں نا، جس پر جسٹس عاصم نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے پاس 24 گھنٹے ہیں،
वज़ीर आला के पास 24 घंटे हैं, इनके पास 186 अरकान की सपोर्ट होनी चाहिए, यानी 24 घंटे इनको 186 अरकान की सपोर्ट मौजूद होनी चाहिए, इनके पास एतमाद होना चाहिए। अटारनी जनरल मंसूर उस्मान ऐवान ने अदालत में मुवक्कफ इख्तियार किया कि वज़ीर आला का गवर्नर के कहने पर वोट लेना ज़रूरी है, ये गवर्नर का इख्तियार है, वो वज़ीर आला को एतमाद का वोट लेने का कहे। जस्टिस आसम हफीज़ ने कहा कि कोई फरीक भी नंबर्स को हाथ लगाने को तैयार नहीं, सब सोच रहे हैं कि पहले जो करेगा वो भरेगा। अच्छा जी, ये सारे मामलात हैं। जस्टिस आबिद अजीज शेख ने रिमार्क्स दिए, ठीक है अगर इत्तफाक राय नहीं है तो हम इसका मेरिट पर फैसला करेंगे, यानी कब लेना है कब नहीं लेना तो फिर अदालत वक्त तय कर देगी। और चौधरी परवेज़ इलाही को जनाब आपको पता ही है कि हटाया गया था, डी नोटिफाई किया गया था, एतमाद का वोट नहीं लिया था और उसके बाद ये केस लगा था। और अब अदालत के अंदर पीटीआई और काफ लीग कमज़ोर विकेट पर है और मकसद शायद परवेज़ इलाही का यही है, किसी तरह से टाइम लिया जाए, अदालत के अंदर केस लंबा चले, एतमाद का वोट ना लेना पड़े, असम्बली ना तहलील करनी पड़े। लेकिन इस सारे मामले से जो मैं अपनी तरफ से बता रहा हूं कि सारे मामलों की वजह से इमरान खान कमज़ोर विकेट पे जाएगा, इसका दिफा नहीं किया जा सकता। ये जो चौधरी परवेज़ इलाही कर रहे हैं, जब आपने कहा था, इतनी दफ़ा कह चुके कि हम एतमाद का वोट लेंगे, जब आपने एक जलसे के अंदर कहा था कि हम पंजाब असम्बली और केपी के असम्बली तोड़ेंगे और उसके बाद इस तरह के टैक्टिक्स आपको पॉलिटिकली नुकसान दे रहे हैं। हो सकता है आपने पैसे ज़्यादा कमा लिए हों या आप हुकूमत कर रहे हैं, वो आपको पता है, लेकिन पॉलिटिकली अवाम के अंदर आपकी मकबूलियत कम होगी। और राना सनाउल्लाह जैसे बदमाश बढ़ के लगा रहे हैं कि हम पंजाब में हुकूमत का खात्मा करके ही इस्लामाबाद जाएंगे। तो ये मामलात हैं, उम्मीद है आप लोग समझ चुके होंगे। अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।